उसमें डेली वेजर्स भी आते हैं, डेली वेजर्स। चिकन की जो गवर्नमेंट रेट है 110 से क्या उसको हम छापा डाल देंगे, हम बोलेंगे उसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं कश्मीर नाउ और मैं हूं बाकी यासिर। नाजरीन, कश्मीर नाउ की हमेशा यही कोशिश रही कि हम आपकी मुलाकात सरकार के बड़े बड़े अहदेदार से करवाते हैं और आपके जो मसाइल है और उनका अजाला करवाने में अपना कलीदी रोल अदा करते हैं। तो इसी सिलसिले में आज हमारे साथ फूड सिविल सप्लाईज एंड कंज्यूमर अफेयर्स डिपार्टमेंट के तहसील सप्लाई ऑफिसर पटन मौजूद हैं। यासीन साहब, आपका खैर मकदम है कश्मीर नाउ में। शुक्रिया सर, मेरा पहला सवाल, आखिर हमारे गरीब को इंसाफ कब मिलेगा? देखिए सर, मैं आपको पहले ये बताऊंगा कि जो हमारा ये सर्कल है, ये इसको हम देते हैं तकरीबन 20,000 राशन कार्डों को हम राशन देते हैं। उसमें से 20,000 राशन कार्डों में से हम तकरीबन 10,400 राशन कार्डों को हम कम रेट वाला राशन देते हैं। इसका मतलब है वो 52% हमें आता है, 52%। इसके बाद ये सेंसस हुई है 2011 के मुताबिक, इसका लिस्ट बना है 2016 में। लेकिन 2016 के बाद जितने भी बाकी राशन कार्ड रह चुके हैं जो APL जुमरे में आते हैं, उसमें ये देखना है हमें कि कौन अब उसमें हक रखता है जिसको हम लोअर जुमरे में लाएंगे। लेकिन उसके लिए एक गवर्नमेंट ने एक बाज़ाब्ता तौर सर्कुलर किया है कि अब 2021 के मुताबिक सेंसस हो जाएगी। सर, मैंने कहने का मतलब यह है कि जो हमारे पुअर फैमिलीज है जो डिजर्विंग कर रहे थे AY या BPL, उनके पास उनके हाथ में APL कार्ड थमा दिए गए हैं, क्या उनको अब कब इंसाफ मिलेगा? देखिए मैं कहूंगा आपको, जो आपको इस वक्त लगता है कि APL कार्ड उनको हमने दे दिया है जो गरीब लोग हैं, लेकिन वो गरीब कार्ड से निकले हैं, वो नए कार्ड बने हैं। 2011 के मुताबिक जब 2016 में ये सर्वे हुई है, 2000 लिस्ट बनाया है, उस वक्त अगर किसी को AY कार्ड सपोज था, AY कार्ड उसको था, उसको हम अगर 4 फैमिलीज उसमें हमें थे या हम उनको 4 सोल्स को दे रहे थे राशन, उनको हम बराबर 7 रख देते थे, हम 35 kgs एक AY कार्ड देते थे। लेकिन अगर उसको एक बेटा अलग निकला है, उसने उस वक्त सोचा कि मैं अलग निकलूंगा अपने बाप से, मुझे भी 7 रक मिलेंगे, उसको भी 7 रक मिलेंगे। लेकिन गवर्नमेंट ने उस वक्त एक सर्कुलर जारी किया है कि अगर कोई लोअर फैमिली से अलग निकलेगा, उसको 7 रक नहीं मिलेंगे, बल्कि उसको फैमिली सोल्स के हिसाब से राशन मिलेगा। वही कार्ड जो बैद में रहे हैं उनको APL कार्ड दिया गया है उस वक्त। एक्चुअली वो किसी गरीब फैमिली से निकले हैं, लेकिन उनको उस वक्त वही गलत शक था कि हम 7 रक उसमें भी ले लेंगे और इसमें भी ले लेंगे। उस वक्त गवर्नमेंट ने फिर ऐलान किया है कि जो नए निकले हैं उनको हम APL बाज़ाब्ता पर अब हमें और सर्वे करनी है, उसका हमने ऑर्डर भी निकाला है, SDM साहब ने भी ऑर्डर निकाला है। हम सर्वे करेंगे, हम देखेंगे कि अगर कोई किसी जगह कहीं कोताही रही है, अगर किसी जगह कोई गलत अनडिजर्विंग पर्सन राशन लेता है, उसको हम बंद करेंगे, अगर डिजर्विंग पर्सन है उनको हम दे देंगे। यासीन साहब, आप हमें बता दीजिए, लोगों में कंफ्यूजन है, PHH कार्ड जिसे हम BPL भी कहते हैं, वो कौन उसके लिए एलिजिबल है, कौन ये हासिल कर सकता है BPL कार्ड? इसमें एलिजिबल है, हमें एलिजिबल है जो जिसके पास कच्चा मकान हो, जिसके पास कोई कमाने वाला मतलब कोई मुलाजिम ना हो, जो लैंडलेस मुलाजिम। उसमें डेली वेजर्स भी आते हैं, डेली वेजर्स नहीं, डेली वेजरों का हम इस वक्त नहीं कह सकते हैं कि डेली वेजर आ सकता है, क्योंकि डेली वेजरों को PDL उनको परमानेंटली उनको वो हर महीने उनको राशन नहीं मिलता है। उसमें हमने डेली वेजर उस वक्त लाए हैं। अब जो नई वेरिफिकेशन हो जाएगी, उसमें हमें देखना है कि कौन उसमें परमानेंट हुआ है, इस वक्त कौन परमानेंट है, उसको हम काट देंगे। बाकी डेली वेजर्स को फिलहाल हम इसी तरह रखेंगे, क्योंकि डेली वेजरों का मसला ये है कि डेली वेजर बाकी जो लैंडलॉर्ड्स है बड़े बड़े, उनको किस हिसाब से कैसी इनकम होनी चाहिए? उनको उसमें बाज़ाब्ता पूर्व स्लैब लगी है, वो हमारे पास लिस्ट है, इस वक्त वो हमारे पास मौजूद नहीं है, लिस्ट हमारे पास है। उस वक्त हम देखेंगे किसके पास कितना जमीन है, मकान अगर पक्का होगा, सीमेंटेड होगा, तो उसको वो राशन का हकदार नहीं है। वो भी मतलब ये जो परमानेंट गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, वो किस हिसाब से घर में होना चाहिए कोई, या ये जो हेड है वो होना चाहिए? देखिए उसमें दो चीजें हैं। अगर किसी की बाप के नाम पर चंदी है, सपोज उसको मिसेज है उस आदमी को, या उसका और कोई बेटा है, अगर एक लड़का उसको मुलाजिम है, उसमें हमें ये देखना है, ये कंफ्यूजन में दूर करना चाहता हूं, उसमें ये देखना है अगर उसके बेटे को फैमिली है, उसके बेटे को फैमिली है, उसको हम अलग करेंगे, APL कार्ड दे देंगे, उसमें से उस फैमिली में से वो उसके वो सोल्स हम काट देंगे, उनको APL रखेंगे, उसको हम कार्ड बराबर रखेंगे अगर वो एलिजिबल होगा। अगर उसके पास कोई आमदनी ना होगी, उसके हम मुलाजिम मतलब वो ट्रीट नहीं करेंगे अगर उसके बाप के नाम पर राशन कार्ड होगा। यासीन साहब, और एक सवाल है,
سر آپ کی ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کیا مارکیٹ چیکنگ ہو رہی ہے؟ اگر ہم مٹن کی بات کریں یا چکن کی جو گورنمنٹ ریٹ ہے 110 ہے شاید، کیا کئی جگہوں پر ہم نے یہ بھی دیکھا ہے 155 یا 170 میں بھی چکن بھیجا جا رہا ہے دکانداروں کی طرف سے؟ دیکھیے ایک دن مجھے شکایت آئی کہ یہاں 150 روپے میں کیجز بیچتا ہے مرغے والا، تو مرغے والے سے میں نے فون پہ بات کی، اس نے کہا مجھے 130 روپے وہاں ہی سے مل گیا ہول سیل والے کے پاس۔ میں نے اس کو کہا آپ فی الحال بند کرو، آپ ایک کام کرو، آپ ہمیں نام دے دو اس ہول سیل کا، ہم اس کے ساتھ بات کریں گے یا اس کو ہم چھاپا ڈال دیں گے، ہم بولیں گے اس کو کہ اگر یہ ریٹ ہے آپ کیوں زیادہ مہنگا دیتے ہو اس کو، لیکن اس نے بعد میں واپس وہاں سے صاحب لاک ڈاؤن میں اس کا زیادہ اثر دیکھنے کو ملا، جو دکاندار سے وہ زیادہ یہ مہنگا بیچ رہے ہیں چیزیں، کیا اس کے آپ نے پٹن میں کوئی دکان سیل کیا ہے؟ یہ اس لیے ہوا ہے کہ چونکہ لاک ڈاؤن ہے اس وقت، کہ ہماری انفورسمنٹ ٹیم بنی ہے باضابطہ تو ڈسٹرکٹ میں، تو اگر حالات نارمل ہوتے تو کم سے کم 2 4 بار 5 بار یہاں چیک ہوا ہوتا، ہم نے ان سے جرمانہ بھی وصول کیا ہوتا، لیکن اس وقت جب میں مارکیٹ جاتا ہوں تو وہاں میں کوئی دکان نہیں دیکھتا، وہاں دکان بند ہوتے ہیں، گلی کوچوں میں اگر ہوتے ہیں وہ شام کو ہوتے ہیں، شام کو تو ہم گھر پر ہوتے ہیں۔ اگر کسی جگہ ہمیں شکایت آتی ہے تو وہاں مجھے لگتا ہے کہ ہم وہاں رش اپ کریں گے، ہم وہاں جائیں گے اگر کسی جگہ ہمیں شکایت ملے گی۔ یاسین صاحب، کنزیومرز کو کیا رائٹس ہے، کیا کنزیومرز کر سکتے ہیں؟ کنزیومرز رائٹس ہیں کہ اگر وہ کسی دکان پہ جائے گا اس کو پہلے دیکھنا ہے کہ یہ ریٹ صحیح ہے، یہ مجھے ریٹ اچھی طرح سے دیتا ہے، یا اگر اس کے پاس کوئی چیز ہے یہ معیاری چیز ہے، یہ مت کوئی مطلب سڑا ہوا ہے، یہ مت خراب ہے، اس کا ایکسپائر ڈیٹ ختم مت ہوا ہوگا، تو یہ رائٹس ہے ایک کنزیومر کو، اس کو وہاں دیکھنا ہے۔ یہ سب سے زیادہ کنزیومر ہی اس میں انوالو ہے، کنزیومر کو وہاں دیکھنا ہے، کنزیومر کو کم سے کم وہاں سوچنا ہے کہ مجھے یہ چیز لینا، اس میں زیادہ کنزیومر پر ہی ہوتی ہے۔ کنزیومر جب تک نہ ہمیں آگے سامنے آئے کہ مجھے یہاں پہ غلط ہو رہا ہے تب تک ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں۔ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں گا، جب ہم میٹ والے کے پاس جاتے ہیں کسی وقت چھاپا ڈالنے کے لیے، اس کو ریٹ چیک کرنے کے لیے، میٹ کی بات میں یہاں سے آپ کو بول دوں گا، وہاں کوئی کنزیومر ہوتا ہے، وہ کھڑا ہوتا ہے، میں بولتا ہوں اس کو ہاں کیسے آپ نے میٹ لے لیا، کتنا لے لیا، کتنے کا لے لیا، وہ بولتا ہے، یا بولتا ہے میں نے ابھی اس کو پیسے نہیں دے، یا بولتا ہے کہ اس کو میرے 50 روپے تھے اس کے پاس وہ ابھی نہیں دے، تو وہ ایسے ہی بہانہ کر کے کم سے کم وہ اس کے خلاف نہیں بولتا ہے، جس سے ہم کمزور پڑتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ کنزیومرز کو بھی جاگنا ہے، اگر ہمیں اس کے خلاف لڑنا ہے تو کنزیومرز کو ضروری جاگنا ہے، کنزیومرز کو ضروری اپنے مطلب یہ دیکھنا ہے کہ مجھے کس طرح سامان لینا ہے، مجھے کتنے کیا اس میں دیکھنا ہے، کیسے چیک کرنا ہے۔ یاسین صاحب، کیا آپ کے پاس یا آپ کے امپلائز کے پاس وہ پی پی کٹس ہے کہ آپ کس طرح اس لاک ڈاؤن میں کورونا کا تھریٹ ہے کس طرح کام کرتے ہیں؟ سر یہ تو ہمارے ملازموں کی مہربانی ہے، ہمارے ملازم نے یہاں بہت اچھا کام کیا ہے، اس میں انہوں نے گورنمنٹ تک نہیں رکھا کہ کب وہ لائیں گے ہمارے یہ اکوپمنٹ، کب لائیں گے، کیا کریں گے، انہوں نے اپنا سامان لیا، اپنے خود لے لیا، ماسکس لے لی، گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں ماسکس ملی ہے، تو سینیٹائزر بھی ملا ہے، وہ بھی ہم نے ڈسٹریبیوٹ کیا ان میں، اور انہوں نے بہت اچھی طرح سے کام چلایا۔ میں یہ کہوں گا کہ بغیر کسی مطلب ان کے پاس کوئی مطلب پروٹیکشن، تو انہوں نے اچھی طرح سے وہ سوشل ڈسٹینس بھی مینٹین کی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کسی جگہ جب سیل ہوتی ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے وہ رنگ ہوتے ہیں، وہاں رنگوں میں وہاں کنزیومرز ہوتے ہیں۔ یاسین صاحب، آخر پہ کیا آپ جنرل پبلک کے لیے کوئی ہیلپ لائن نمبر یا آپ نے رکھا ہے کوئی اپنی جوریڈکشن میں؟ یہاں تو وہ تو ڈی سی آفس کے پاس ہماری ہیلپ لائن ہوتی ہے یا ہمارے ڈائریکٹر کے پاس۔ تو یہ تھے تحصیل سپلائی آفیسر پٹن مسٹر یاسین صاحب جو کشمیر ناؤ سے بات کر رہے تھے۔ آپ سب لوگوں سے گزارش کی جاتی ہے کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور زیادہ لوگوں کے پاس یہ انفارمیشن پہنچے۔ کشمیر ناؤ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔